जिस दीन की ये खिदमत करते रहे हैं उस दीन के खामियों के साथ अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा के साथ मिला। अल्लाहुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी रादियतन मर्दिय्यह फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहु अकबर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद मा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहु अकबर। अल्लाहुम्मा इghfir लहू वआफ़िही वअफ़ु अन्हु वअक्रिम नुज़ुलहू ववस्सिअ मुदखलहू वअब्शिरहू बिल-माइ वल-थल्ji वल-बरद वनक्किही मिनल ख़ताया वज़-ज़ुनूब कमा नक्कैता अथ-थौब अल-अbyad मिन अद-दनस। अल्लाहुम्मा इghfir लहू वआफ़िही वअफ़ु अन्हु वअक्रिम नुज़ुलहू ववस्सिअ मुदखलहू वअब्शिरहू बिल-माइ वल-थल्ji वल-बरद वनक्किही मिनल ख़ताया वज़-ज़ुनूब कमा नक्कैता अथ-थौब अल-अbyad मिन अद-दनस। अल्लाहुम्मा इghfir लहू वआफ़िही वअफ़ु अन्हु वअक्रिम नुज़ुलहू ववस्सिअ मुदखलहू वअब्शिरहू बिल-माइ वल-थल्ji वल-बरद वनक्किही मिनल ख़ताया वज़-ज़ुनूब कमा नक्कैता अथ-थौब अल-अbyad मिन अद-दनस। अल्लाहुम्मा अब्दिलहु दारन खैरन मिन दारिही व अहलन खैरन मिन अहलिही व ज़ौजन खैरन मिन ज़ौजिही वअदखिलहु जन्नतल फ़िरदौस। अल्लाहुम्मा अदखिलहु जन्नतल फ़िरदौस। अल्लाहुम्मा अदखिलहु जन्नतल फ़िरदौस वअ'idhu मिन अज़ाबिल क़ब्रि व मिन अज़ाबिन नार वअ'idhu मिन अज़ाबिल क़ब्रि व मिन अज़ाबिन नार वअ'idhu मिन अज़ाबिल क़ब्रि व मिन अज़ाबिन नार। अल्लाहुम्मा आया अब्दुका Allah
وبسوء الإيمان إن كان محسنا فبذكر الحسنات وإن كان مسيئا فبالعمل السيئات اللهم اغفر له وارحمه واخلفه في عقبه في الغالبين اللهم اغفر له وارحمه واخلفه في عقبه في الغالبين وارفع درجته في المهديين اللهم ارفع درجته في المهديين وادخله في عبادك الصالحين اللهم ادخله في عبادك الصالحين المقربين وادخله في النبيين والصديقين وطاعة الصالحين اللهم ارفع درجته في المهديين وادخله في عبادك الصالحين المقربين وادخله في النبيين والصديقين والشهداء والصالحين واخلفه في عقله في الغالبين اللهم نور له في قبره اللهم افتح له في قبره اللهم ذكر له في قبره واسمعه فيه واجعل قبره روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة اللهم اجعل من كتابه ويسر حسابه اللهم اجعل من كتابه ويسر حسابه وادخله مدخلا كريما وتؤتيه روضا رحيما وعافيه حسابا اللهم وقد فيك عافيه حسابا يسيرا وعافيه حسابا يسيرا اللهم اغفر له في قبره واسعه فيه اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وسيدنا وكريمنا وذكرنا وانصارنا اللهم من احييته منا فاحيه الاسلام ومن توفيته منا فتوفه الايمان اللهم لا تحرمنا بجهود ولا تفتنا اللهم لا تحرمنا بجهود ولا تفتنا الله هذا إذا أنت تكمل معنا الله أعطيك أنا يشهد أن لا إله إلا أنت وأنا يشهد أن محمدا ورسولك وخلقتي ونشر سنتك وعلم كتابك وسنتك احتاج إلى رحمتك وأكثر اللهم أرحمني وعذابي اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه وألحقه بالصالحين بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين والمقربين اللهم اعبدك وحفظ فيك في ذمتك وحفظ جوارك اللهم اعبدك في ذمتك وحفظ جوارك وقه من فتنة القبر وعذاب القبر وقه من فتنة النار وعذاب النار وأنت أهل المقام والحق واغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله साथी बहुत सबर जबर सुकून के साथ इंतजार करें इधर हुजूम न करें और